बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम स्टार्ट करेंगे खालिद बिन वलीद की दास्तान की छठी किस्त। तो जिन दोस्तों ने पिछली किस्तें नहीं देखी वो पिछली किस्तें लाजमी देखें ताकि उनको आगे वाली तमाम किस्तों को समझने के लिए आसानी हो जाए। तो दोस्तों, आज की किस्त स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज की छठी किस्त। आज मदीने की तरफ जाते हुए खालिद को बहुत अफसोस हो रहा था कि अबू सुफियान ने इसके एक अज़म को कुचल डाला था। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना वो अपना फ़र्ज़ समझता था। वो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करके अपने सबसे बड़े देवताओं हेबल और अज़ा की खुशनुदी हासिल करना चाहता था। इसने अपने सालार का हुक्म मानना ज़रूरी समझा और अपने सवार दस्ते की तरफ चला गया। इसे इत्मीनान ज़रूर था कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ अब चंद एक साथी ही रह गए होंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करना अब कोई मुश्किल नहीं होगा और इसके बाद मुसलमान उठने के काबिल नहीं होंगे। खालिद को मैदान जंग की कैफियत बड़ी अच्छी तरह याद थी। इसने ज़रा बुलंदी से देखा था कि ओहद के दामन में दूर दूर तक ज़मीन खून से लाल हो गई थी। कहीं घोड़े तड़प रहे थे और कहीं खून में नहाए हुए इंसान चिल्ला रहे थे। ज़ख्मियों को उठाने का भी किसी को होश ना था। फिर इसने देखा प्यादा कुरैश रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंच गए थे और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का हल्का भी तोड़ लिया था। कुरैश के 3 आदमी उतबा बिन अबी वक्कास, अब्दुल्ला बिन शहाब और इब्ने कमा रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पत्थर बरसाने लगे। अजीब सूरत ये थी कि उतबा का सगा भाई साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत में लड़ रहा था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों की तादाद ना होने के बराबर रह गई थी या वो लड़ते लड़ते बिखर गए थे। उतबा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पत्थर बरसाए, इनसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नीचे वाले 2 दांत टूट गए और निचला होंठ ज़ख्मी हो गया। अब्दुल्ला के पत्थर से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशानी पर खासा गहरा ज़ख्म आया। इब्ने कमा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आकर इतनी ज़ोर से पत्थर मारा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद की जंजीर की 2 कड़ियाँ टूटकर रुखसार में उतर गईं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बर्छी से दुश्मनों पर वार करने की भरपूर कोशिश की, लेकिन दुश्मन करीब नहीं आते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून इतना निकल गया था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गिर पड़े। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने, जो कुरैश के दूसरे आदमियों के साथ लड़ रहे थे, देख लिया और दौड़ते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचे। इनकी ललकार पर इनके दूसरे साथी भी आ गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थरों से गिराने वाले कुरैश आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तलवारों से हमला करने ही वाले थे कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने सगे भाई उतबा पर हमला कर दिया। उतबा अपने भाई का गैज़ व गज़ब देखकर भाग निकला। तलहा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारा देकर उठाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूरी तरह से होश में थे। इस दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने इन आदमियों को भगा दिया था जिन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया था। मौरख लिखते हैं कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था। साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते थे कि मैं अपने भाई को कत्ल करके इसके जिस्म के टुकड़े कर देना चाहता हूँ जिसने मेरी मौजूदगी में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला किया है। वो अकेले ही कुरैश की तरफ दौड़ने की कोशिश करते थे। इन्हें बड़ी मुश्किल से रोका गया। अगर रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्हें रुकने का हुक्म ना देते तो वो कभी ना रुकते। कुरैश गालिबन बहुत ही थक गए थे। वो मार्के से मुंह मोड़ गए। तब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख्मों की तरफ तवज्जो दी। जो ख़्वातीन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थीं, उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पानी पिलाया। उस वक्त ये देखा गया कि ख़ुद की जंजीरों की टूटी हुई कड़ियाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसार की हड्डी में उतरी हुई हैं। एक सहाबी अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, जो अरब के एक मशहूर जर्राह के फर्जंद थे, आगे बढ़े और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखसारों से कड़ियाँ निकालने लगे, लेकिन हाथों से कड़ियाँ ना निकली। आखिर अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने
दांतों की मदद से एक कड़ी निकाल ली। जब दूसरी कड़ी निकाली तो कड़ी तो निकल आई, लेकिन अबी उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के सामने के 2 दांत टूट गए। इसके बाद लोगों ने अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अलसरम कहना शुरू कर दिया। इसका मतलब ये है कि वो आदमी जिसके सामने वाले दांत ना हों, फिर वो इसी नाम से मशहूर हो गए। यह भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मौजज़ा है कि इसके बाद अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ऐसे खूबसूरत दिखते थे कि इनके चेहरे से निगाह नहीं हटती थी। उम्मे अहमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बचपन में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाया रह चुकी थी, वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ख़म झुक कर देख रही थी। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत संभल चुकी थी। अचानक एक तीर उम्मे अहमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की पीठ में उतर गया और इसके साथ ही दूर से एक कहका सुनाई दिया। सब ने इधर देखा तो कुरैश का एक आदमी हब्बान बिन अलरका दूर खड़ा हंस रहा था। इसके हाथ में कमान थी। ये तीर इसी ने चलाया था। वो हंसता हुआ पीछे को मुड़ा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक तीर साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखकर कहा कि ये शख्स यहाँ से तीर लेकर ही वापस जाए। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने, जो तमाम कबाइल में तीर अंदाज़ी में खसूसी शोहरत हासिल रखते थे, कमान में तीर डालकर हब्बान पर चलाया। तीर हब्बान की गर्दन में उतर गया। साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के तमाम साथियों ने बड़ी ज़ोर से कहका लगाया और हब्बान ने डगमगाते हुए चंद कदम उठाए और गिर पड़ा। आज खालिद जब मदीना की तरफ बढ़ता जा रहा था और ओहद की पहाड़ी उफ़क़ से ऊपर ही ऊपर उठती आ रही थी, इसे अपने कुछ साथी याद आने लगे। अकीदों के इख्तलाफ ने भाई को भाई का दुश्मन बना दिया था, लेकिन खालिद को ये ख्याल भी आया कि बाज़ लोग अपने अकीदे को इसलिए सच्चा समझते हैं कि वो इसके पैरोकार होते हैं। हक़ और बातिल के फ़र्क को समझने के लिए बड़ी मजबूत शख्सियत की ज़रूरत होती है। एक सवाल इसे परेशान करने लगा, मैं मदीना क्यों जा रहा हूँ? अपना अकीदा मदीने वालों पर ठोसने के लिए या इनका अकीदा अपने ऊपर मुसल्लत करने के लिए? इसे अबू सुफियान की आवाज़ सुनाई दी, जो एक ही रोज़ पुरानी थी। क्या ये सच है कि तुम मदीने जा रहे हो? क्या तुम्हारी रगों में वलीद का खून सफ़ेद हो गया है? सहरा में जाते हुए इन आवाज़ों ने कुछ दूर तक इसका ताक़ुब किया। फिर वो अपने इन दोस्तों की याद में खो गया जिनके खिलाफ वो लड़ा और जिनका खून इसके सामने बह गया था। इनमें एक मौसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी थे। कुरैश जो मार्के से मुंह मोड़ गए थे, कुछ दूर ही पहुँचे थे कि खालिद ने अपने घोड़े को ईड़ लगाई और अबू सुफियान को जाकर पकड़ा। इसने अबू सुफियान से पूछा कि तुम लोग जंग को अधूरा छोड़कर कहाँ जा रहे हो? क्या मुसलमानों का दम ख़त्म हो चुका है? अबू सुफियान भी यही चाहता था कि ये मार्का फैसला कुन नतीजे पर पहुँचे। कुरैश के चंद सवार वहीं से पलट आए। खालिद देख चुका था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ हैं, लेकिन अबू सुफियान ने खालिद को किसी और तरफ भेज दिया और कुछ आदमियों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमले का हुक्म दिया। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कुछ और मुसलमान आ मिले थे। अब फिर इब्ने कमा लड़ते हुए मुसलमानों का हल्का तोड़कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँचने की कोशिश करने लगा। इस वक्त रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खड़े थे और उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपने करीब पड़े हुए 2-3 ज़ख्मियों को पानी पिला रही थी। उन्होंने जब कुरैश को एक बार फिर हमले के लिए आते देखा तो ज़ख्मियों से हटकर इन्होंने एक ज़ख्मी की तलवार उठा ली और कुरैश के मुकाबले के लिए डट गईं। कुरैश का सबसे पहला सवार जो इनके करीब आया, इस तक वो नहीं पहुंच सकती थी, इसलिए उन्होंने तलवार से इसके घोड़े पर ऐसा वार किया कि घोड़ा गिर पड़ा। सवार घोड़े के दूसरी तरफ गिरा। उम्मे अमारा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने घोड़े के ऊपर से कूदकर कुरैश के इस आदमी पर वार किया और इसे ज़ख्मी कर दिया। वो उठा और भाग खड़ा हुआ। मौसब बिन उमैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कद बुत और शक्ल व सूरत भी रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नुमाया मुशाहबत रखती थी। इब्ने कमा मौसब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझकर इन पर हमला आवर हुआ। मौसब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तैयार थे। उन्होंने इब्ने कमा का मुकाबला किया। फिर दोनों में तहज़नी हुई, लेकिन इब्ने कमा का एक वार मौसब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर ऐसा भरपूर पड़ा
کہ وہ گرے اور شہید ہو گئے۔ محسب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت لاڈوں میں پلے نوجوان تھے، لیکن تدفین کے وقت ان کا کفن بھی ادھورا تھا۔ ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے محسب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرتے دیکھا، غیظ و غضب سے ابن کما پر تلوار کا وار کیا، لیکن ابن کما نے ذرا پہن رکھی تھی اور وار کرنے والی ایک عورت تھی، اس لیے ابن کما کو کوئی زخم نہ آیا۔ ابن کما نے ام عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کندھے پر بھرپور وار کیا، جس سے وہ شدید زخمی ہو کر گر پڑیں۔ اس وقت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو قریب ہی تھے ابن کما کی طرف بڑھے، لیکن ابن کما نے پینترا بدل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایسا وار کیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خود پر پڑا۔ تلوار خود سے پھسل کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھے پر لگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل پیچھے ایک گڑھا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخم کھا کر پیچھے ہٹے اور گڑھے میں گر پڑے۔ ابن کما نے پیچھے ہٹ کر گلا پھاڑ کر کہا، میں نے محمد کو قتل کر دیا ہے۔ وہ یہی نعرے لگاتا میدان جنگ میں گھوم گیا۔ اس کی آواز قریش نے بھی سنی اور مسلمانوں نے بھی۔ قریش کو تو خوش ہونا ہی تھا، مسلمانوں پر اس کا بڑا تباہ کن اثر ہوا کہ وہ حوصلہ ہار بیٹھے اور احد کی پہاڑی کی طرف واپس ہونے لگے۔ اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شدائیوں بھاگتے ہوئے مسلمانوں کو ایک للکار سنائی تھی، اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہ رہے تو لعنت ہے ہم پر کہ ہم بھی زندہ ہیں۔ تم کیسے شیدائی ہو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کے ساتھ ہی تم موت سے ڈر کر بھاگ رہے ہو؟ مسلمان رک گئے۔ اس للکار نے انہیں آگ بگولا کر دیا۔ وہ پیادے تھے، لیکن انہوں نے قریش کے گھوڑ سواروں پر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ خالد اور اکرمہ کے گھوڑ سواروں پر ہوا تھا۔ خالد کو آج یاد آ رہا تھا کہ اس کے ہاتھوں کتنے ہی مسلمانوں کا خون بہہ گیا تھا۔ ان میں ایک رفع بن وقش رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے۔ خالد کے دل میں درد کی ایک لہر سی اٹھی۔ اسے کچھ ایسا احساس ہونے لگا جیسے وہ بے مقصد خون بہاتا رہا ہے، لیکن اس وقت وہ مسلمانوں کو اپنا بدترین دشمن سمجھتا تھا۔ اب مسلمانوں کا دم ٹوٹ چکا تھا۔ پیادے گھوڑ سواروں کا مقابلہ کب تک کرتے؟ وہ مجبور ہو کر پہاڑی کی طرف واپس ہونے لگے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایک تنگ سی وادی کی طرف جا رہے تھے۔ جس طرح مسلمانوں نے فتح کی خوشی میں اپنا مورچہ چھوڑ دیا تھا اور جنگ کا پاسا اپنے خلاف پلٹ لیا تھا، اسی طرح اب قریش کے آدمی مسلمانوں کی لاشوں پر اور تڑپتے ہوئے زخمیوں پر مال غنیمت اکٹھا کرنے کے لیے ٹوٹ پڑے۔ ان میں سے کچھ قریش رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعاقب میں چلے گئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے ان پر ایسے بے جگری سے حملہ بولا کہ ان میں سے زیادہ تر قریش کو جان سے مار ڈالا، اور جو بچ گئے وہ بھاگ نکلے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک بلند جگہ پہنچ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے صورتحال کا جائزہ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 30 صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم میں سے 16 شہید ہو چکے تھے، جو 14 زندہ تھے، ان میں زیادہ تر زخمی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلندی سے میدان جنگ کا جائزہ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی مسلمان نظر نہیں آ رہا تھا۔ مسلمان یہ سمجھ کر کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو چکے ہیں، سخت مایوسی کے عالم میں ادھر ادھر بکھر گئے۔ کچھ واپس مدینے چلے گئے، کچھ قریش کے انتقام سے بچنے کے لیے پہاڑی کے اندر موجود تھے۔ یہاں رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے زخموں کی طرف توجہ دینے کی فرصت ملی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرف تلاش کر کر کے تھک چکی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ پہنچی تھیں۔ قریب ہی ایک چشمہ تھا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے کسی چیز میں پانی لائے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پلایا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم دھونے لگیں۔ وہ سسک سسک کر رو رہی تھیں۔ خالد کو آج یاد آ رہا تھا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر نے اسے روحانی سا اطمینان دیا تھا، لیکن ایک للکار نے اسے چونکا دیا۔ وادی میں للکار کی گونج بڑی دور تک سنائی دے رہی تھی۔ کوئی بڑی ہی بلند آواز میں کہہ رہا تھا، مسلمانوں خوشیاں مناؤ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ اور سلامت ہیں۔ اس للکار پر
خالد کو ہنسی بھی آئی تھی اور افسوس بھی ہوا تھا۔ اس نے اپنے آپ سے کہا تھا کہ کوئی مسلمان پاگل ہو گیا ہے۔ ہوا یوں تھا کہ جس طرح مسلمان اکا دکا ادھر ادھر بکھر گئے یا چھپ گئے تھے، اسی طرح کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نام کا ایک مسلمان ادھر ادھر گھومتا پہاڑی کے اس مقام کی طرف چلا گیا جہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے۔ اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اس نے جذبات کی شدت سے نعرہ لگایا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں۔ تمام مسلمان جو اکیلے اکیلے یا دو چار کی ٹولیوں میں ادھر ادھر بکھر گئے تھے، اس آواز پر دوڑ کر آئے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اسی آواز پر رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچے تھے۔ اس سے پہلے ابو سفیان میدان جنگ میں پڑی ہوئی ہر ایک لاش کو دیکھتا پھر رہا تھا۔ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جسد مبارک تلاش کر رہا تھا۔ اسے قریش کا جو بھی آدمی ملتا اس سے پوچھتا، تم نے محمد کی لاش نہیں دیکھی؟ اسی تلاش میں خالد کے سامنے آ گیا۔ خالد، ابو سفیان نے پوچھا، تم نے محمد کی لاش نہیں دیکھی؟ نہیں، خالد نے جواب دیا، اور ابو سفیان کی طرف ذرا جھک کر پوچھا، کیا تمہیں یقین ہے کہ محمد قتل ہو چکا ہے؟ ہاں، ابو سفیان نے جواب دیا، وہ ہم سے بچ کر کہاں جا سکتا ہے؟ تمہیں شک ہے؟ ہاں، ابو سفیان، خالد نے جواب دیا، میں اس وقت تک شک میں رہتا ہوں جب تک کہ میں اپنی آنکھوں سے نہ دیکھ لوں۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اتنی آسانی سے قتل ہو جانے والا شخص نہیں ہے۔ معلوم ہوتا ہے کہ تم پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تلسم طاری ہے۔ ابو سفیان نے تکبر کے لہجے میں کہا، کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم میں سے نہیں تھا؟ کیا تم اسے نہیں جانتے تھے؟ جو شخص اتنی قتل و غارت کا ذمہ دار ہے، ایک روز اسے بھی قتل ہونا ہے۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم قتل ہو چکا ہے، جاؤ اور دیکھو، اس کی لاش کو پہچانو، ہم اس کا سر کاٹ کر مکہ لے جائیں گے۔ عین اسی وقت پہاڑی میں سے کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی للکار گرجی، مسلمانوں خوشیاں مناؤ، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زندہ سلامت ہیں۔ پھر یہ آواز بجلی کی کڑک کی طرح میدان میں گھومتی پھرتی رہی۔ سن لیا ابو سفیان، خالد نے کہا، اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہے۔ میں اس پر حملہ کرنے جا رہا ہوں، لیکن میں تمہیں یقین نہیں دلا سکتا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر آؤں گا۔ کچھ دیر پہلے خالد نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو پہاڑی کے اندر جاتے دیکھا تھا، لیکن وہ بہت دور تھا۔ خالد ہار ماننے والا اور اپنے ارادے کو ادھورا چھوڑنے والا آدمی نہیں تھا۔ اس نے اپنے چند ایک سواروں کو ساتھ لیا اور پہاڑی کے اس مقام کی طرف بڑھنے لگا جدھر اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جاتے دیکھا تھا۔ مشہور مورخ ابن ہشام کی تحریر سے پتہ چلتا ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب خالد کو اپنے سواروں کے ساتھ اس پہاڑی پر چڑھتے دیکھا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ سے بے ساختہ دعا نکلی، خدائے ذوالجلال انہیں اسی وقت وہیں کہیں روک لے۔